बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आपको हाफिज़ शाहिद मुनीर का सलाम कबूल हो। गुजरांवाला की सियासत में जो अपसेट हुआ उसके बाद टिकटें रिवर्स होने की बात हो रही है। कल जब ये पता चला कि शुएब भट्ट साहब को पीपी 70 में और पीर फरीद साहब को, जो कि ग़ुलाम दस्तगीर खान साहब के बड़े करीब समझे जाते हैं, बड़े खान साहब के, उनको टिकटें नहीं मिली हैं। शुएब भट्ट साहब ने फौरी तौर पर बड़े घर में खान साहब फैमिली से मुलाकात की है और अपना एक स्टेटमेंट जारी कर दिया है। उन्होंने क्या स्टेटमेंट जारी किया, पहले वो सुन लें। जैसे कि आप सब भाइयों को पता है कि हमारी पार्टी ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने टिकट्स जारी कर दी हैं पूरे पंजाब की तरह गुजरांवाला में भी। तो इस मौके पे मेरा एक ही पैगाम है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मेरे लीडर थे, हैं और इंशाल्लाह रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। फिर उसके बाद हम आगे चलेंगे कि क्या कारी चीमा साहब, वकार चीमा साहब, हाजी वकार चीमा साहब क्या करने जा रहे हैं। क्या वो पार्टी की पॉलिसी के खिलाफ जाएंगे? क्योंकि कल तक जो उनकी पोस्टें सामने आई उसके मुताबिक पता ये चल रहा था कि वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इस इलेक्शन में खड़े होने जा रहे हैं और पीर फरीद फैमिली को टफ टाइम देंगे। लेकिन अब एक कहानी नई सामने आ गई है कि शुएब भट्ट साहब ने, अगरचे ये स्टेटमेंट जो आपने सुनी है, आपने जो स्टेटमेंट उनकी देखी है, सुनी है, उसके मुताबिक तो वो यही कह रहे हैं कि वो पार्टी पॉलिसी के ऊपर मुताबिक चलेंगे। लेकिन उनको खुर्रम दस्तगीर खान साहब की तरफ से ये यकीन दहानी करवा दी गई है कि उनकी टिकट रिवर्स होगी। दूसरी तरफ हाजी वकार चीमा साहब को भी ये यकीन दहानी करवाई गई है। कल जब वो खान साहब के घर के बाहर खड़े हुए थे तो वो एक एहतजाजी मुजाहरा करने जा रहे थे। उन्होंने ये भी ऐलान कर दिया था कि वो आज़ाद हैसियत से लड़ेंगे। लेकिन उनको कल ही यकीन दहानी करवा दी गई खुर्रम साहब की तरफ से कि ना सिर्फ आपकी टिकट, वकार चीमा साहब की टिकट रिवर्स होगी, बल्कि शुएब भट्ट साहब की भी होगी। मेरी आज उनसे बात हुई है, वो पूरी उम्मीद है कि उनकी टिकटें रिवर्स होंगे। क्योंकि मुस्लिम लीग नून में जब हमारी पहली इतलात ये थी कि अमानुल्लाह वड़ाइच साहब को टिकट नहीं मिल रही, शुएब भट्ट साहब को मिल रही है, उन्होंने कैंपेन भी शुरू कर दी थी, ग्रीन सिग्नल भी मिल गया था। लेकिन अमानुल्लाह वड़ाइच साहब की धमकी काम कर गई कि अगर उनको टिकट नहीं मिली तो वो शुएब भट्ट साहब को भी जीतने नहीं देंगे। ऐसा लगता है कि ये दोबारा धमकी अब शुएब भट्ट साहब भी दे रहे हैं, क्योंकि उन्होंने करोड़ों रुपया लगा दिया है। वकार चीमा साहब ने भी बड़ी कैंपेन कर दिया, उन्होंने भी बड़े पैसे लगाए हुए हैं। मेरी उनसे बात हुई है, वो ये कह रहे हैं कि अगर हमें यकीन दहानी कराई गई है खान साहब की तरफ से, लेकिन अगर उन्हें पार्टी टिकट नहीं देगी तो वो फिर किसी भी सूरत में मैदान खुला नहीं छोड़ेंगे। यानी अब एक नई बगावत मुस्लिम लीग नून के अंदर भी टिकटों की वजह से शुरू हो चुकी है। हमें जो तनवीर साहब जो ख्याली वाले हैं उनकी तरफ से कोई भी अभी तक ये ऐलान नज़र नहीं आया। आने वाले दिनों में लगता है कि वो भी कोई इस तरह का ऐलान करेंगे या फिर पार्टी पॉलिसी के पाबंद हो जाएंगे। लेकिन इब्तदाई तौर पर हमें ये नज़र आ रहा है कि वकार चीमा साहब किसी भी तौर पर अब बैठने वाले नहीं हैं। अगर उनको टिकट ना मिला मुस्लिम लीग नून का तो वो आज़ाद हैसियत से लड़ेंगे, क्योंकि वो काफ़ी सारे लोगों का इल्हाक कर चुके हैं, काफ़ी सारी बरादरियों से अलाइंस कर चुके हैं। अब उनके लिए इलाके में रहना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अगर उनको टिकट नहीं मिलती दोबारा या फिर वो इलेक्शन नहीं लड़ते तो उनकी सियासत बिल्कुल इस खित्ते से ख़त्म होकर रह जाएगी। जैसा कि हम कल भी बात कर रहे थे कि अब गुजरांवाला में खुर्रम दस्तगीर खान साहब की सियासत बड़ी कमज़ोर होती जा रही है, क्योंकि उनकी मर्ज़ी के मुखिलाफ उमर डार जैसा चेहरा गुजरांवाला में आ चुका है। खान साहब की फैमिली को गुजरांवाला शहर में बड़ा घर कहा जाता है, लेकिन उमर डार एक ऐसे एमपी होंगे जो बड़े से भी बड़े होंगे, क्योंकि उनके जहां पर उनके भाई एहसन के राब्ते हैं, वो गुजरांवाला में इतना बड़ा ताकतवर अगर एमपी होंगे, वो जीतेंगे तो इतना बड़ा एमपी होगा कि उनको बड़े घर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जिस तरह के दीगर सियासतदान यहाँ पर जाते हैं। और साथ साथ पीर फरीद साहब को जिस तरह के टिकट मियां नवाज शरीफ साहब ने ओके कर दी है, वो भी इस हल्के से इलेक्शन लड़ेंगे। अगरचे वो सियासी तौर पर खुर्रम दस्तगीर खान साहब के साथ कैंपेन करेंगे, लेकिन जीतने के बाद चूँकि उनकी भी मियां साहब के साथ डायरेक्ट यारी है, दोस्ती है, जिसकी बुनियाद पर उन्होंने टिकट हासिल की है। वो पंजाबी का मुहावरा है कि अल्लाह ना यारी होवे तो फिर फरिश्तियां दी लोड़ नहीं। इतनी बड़ी मुखालफत के बाद गुजरांवाला में अगर खुर्रम दस्तगीर खान साहब अपनी टिकटें रिवर्स नहीं करवाते तो उनको ना सिर्फ उमर डार साहब की शक्ल में एक ताकतवर एमपीए मिलेगा, बल्कि पीर फरीद भी उनके हल्के में रहकर उनके मोंग दलने के लिए तैयार हो जाएंगे, बल्कि तैयार हो चुके हैं। हमारी उस फैमिली से जब भी बात होती है तो वो अपने बड़े गम और गुस्से का इजहार करते हैं खुर्रम साहब के ख़िलाफ़ के उन्होंने
ان کا ساتھ نہیں دیا، اور بظاہر انہوں نے وقار چیمہ صاحب کا ہی ساتھ دینا تھا اور شعیب بٹ صاحب کا ہی ساتھ دینا تھا کیونکہ ان کے وہ ساتھی ہیں، لیکن ان کو وہ ٹکٹ دلوا نہیں سکے۔ 64 میں ان کی مرضی کے خلاف ایم پی اے کا امیدوار آ چکا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ نہ صرف وہ اوپر کمزور دکھائی دے رہے ہیں اور بلکہ نیچے بھی ان کے نیچے آنے والے ایم پی اے اتنے طاقتور ہوں گے کہ اپنے ایم این اے کے اگرچہ وہ وفاقی وزیر بھی بن جائیں گے ان کی بات نہیں سنیں گے۔ دوسری طرف کل فیصلہ ہونا تھا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا ٹکٹوں کا۔ گجرانوالہ میں بہت سارے لوگ امید لگائے بیٹھے تھے کہ ان کی معافی تلافی ہو چکی ہے، جیسے صدیق ماہر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اگرچہ وہ آزاد ہیں لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ ان کو ہی ٹکٹ ملے گی۔ رضوان بٹ صاحب کا بھی یہ دعویٰ تھا کہ ان کو ہی ٹکٹ ملے گی اور وہ ہی پی پی 61 سے امیدوار ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے۔ اس طرح خالد عزیز لون صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ وہ نہ صرف این اے میں الیکشن لڑیں گے خرم صاحب کے خلاف بلکہ پی پی 60 میں بھی وہ الیکشن لڑنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ اور علی اشرف مغل صاحب ہمارے چوتھے طاقتور سیاستدان جنہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، ان کا بھی نام لگتا ہے کہ گول ہو چکا ہے۔ ہمیں وہ یہ بتا رہے تھے لیکن جو پارٹی پالیسی آئی ہے وہ اس کے مطابق جس نے بھی پریس کانفرنس کی ہے اس کو موقع نہیں دیا جائے گا، نئے لوگوں کو اس حلقے میں موقع دیا جائے گا۔ علی اشرف صاحب اور رضوان بٹ صاحب نے کہا کہ جو 2023 میں فیصلے ہوئے تھے وہی ٹکٹیں برقرار رہے گی کیونکہ خان صاحب نے جیل سے اپروول دے دی ہے۔ اب ٹکٹیں اس لیے نہیں مل رہی کہ بلے کے خلاف الیکشن کمیشن میدان میں ہے، لگتا ہے بلہ اڑ جائے گا۔ جب بلہ ہی اگر اڑ جائے گا جس طرح کے عزائم ہیں موجودہ حکومت کے، پی ٹی آئی کے مخالفین کے، سیاسی جماعتوں کے، اگر بلہ اڑ جائے گا تو پھر ٹکٹ کا کانسیپٹ ختم ہو جائے گا۔ جس کو پاکستان تحریک انصاف زبانی طور پر نامزد کرے گی اس کے لیے وہ الیکشن بڑی آسانی سے نہ صرف لڑے گا بلکہ اس کے لیے جیتنا بھی آسان ہو جائے گا۔ لیکن دوسری طرف جتنی سختی پولیس کر رہی ہے 9 مئی کے واقعات کی وجہ سے، آنے والے دنوں میں ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے سرگرم کارکن ہیں جو زیادہ متحرک نظر آئیں گے ان کے خلاف بھی پولیس کی کارروائیاں تیز ہو جائیں گی، اور جو لوگ نامزد ہو جائیں گے ان کے خلاف، ان میں سے بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں جو ویسے ہی 9 مئی میں مطلوب ہیں، اور باقی جو بچ جائیں گے جو جیسے ایسے حمید صاحب نے کل کہا کہ انہیں امید ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار وہ ہوں گے، کلیم اللہ خان صاحب اس حلقے سے پی پی 60 سے نہیں ہوں گے۔ یہ بھی کہانی اب 24 گھنٹوں سے زیادہ آگے جاتی ہوئی نظر نہیں آتی کیونکہ جو یہ ٹائم گزرتا جائے گا اگر پاکستان تحریک انصاف اپنے امیدوار کو نامزد نہیں کرے گی تو ان کے لیے پورے پاکستان میں سیاست کرنا 2-4 دن کے وقفے سے پر بڑا مشکل ہو جائے گا۔ پھر سیاست کو سنبھالنا، کمپین کرنا، ڈور ٹو ڈور جانا، بہت سارے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف بڑے کرائسس کا شکار ہے، ان کو سیاست لڑنے نہیں دی جا رہی، لیکن جب اوپر یہ پیغام عوام کے پاس یہ اوپر سے یہ پیغام آ جاتا ہے کہ کون جیتنے جا رہا ہے تو ہمارے ملک میں لوگ اپنے مفادات کو ترجیح دیتے ہیں۔ ویسے بھی شیخ رشید کہا کرتے ہیں کہ دنیا میں سب سے طاقتور رشتہ مفادات کا ہوتا ہے۔ لوگ جب یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو لڑنے نہیں دیا جا رہا، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، وہ بھی نہ پکڑے جائیں، تو پھر وہ بہتے پانی کے ساتھ آگے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے تمام لوگ جو گجرانوالہ میں جنہوں نے پریس کانفرنس کی ہے وہ پر امید ہے کہ ان کو ٹکٹیں دے گی۔ اب یہ چیزیں دعویٰ ہے، بلہ بچتا ہے نہیں بچتا ہے، اس کے لیے انتظار کرنا پڑے گا، لیکن جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں سے میری بات ہوئی ہے سب پر امید ہیں کہ ٹکٹ ان کو ہی ملے گی اور وہی پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہوں گے۔ لیکن ابھی جیسا میں نے کہا کہ بلہ کا مسئلہ بنا ہوا ہے اور پارٹی پھر رک چکی ہے، جو ہی یہ کوئی فیصلہ ہوگا تو لگتا ہے اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کون سے امیدوار ہوں گے۔ اور سیاست کا مزہ بھی یہی ہے کہ جب تمام لوگ کھل کر الیکشن لڑے ہیں اور پھر پتہ چلے کہ کون کتنے پانی میں ہے، عوام کس کو پسند کرتے ہیں، جس کو عوام پسند کرتے ہیں اسی کو وہ ووٹ دیں۔ لیکن اس کے لیے ابھی انتظار کرنا پڑے گا، اور یہ بھی انتظار کرنا پڑے گا کہ مسلم لیگ نون کے جو 2 امیدوار ہیں شعیب بٹ صاحب اور وقار چیمہ صاحب کی ٹکٹیں ریورس ہونے جا رہی ہیں، یہ آنے والے دنوں میں یہی اپنی پارٹی کو ہرانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔